आपने कई मरतबा ये तो सुना होगा कि बंदों का हिसाब व किताब होगा तो जिसके हक़ में जन्नत होगी उसको जन्नत दी जाएगी, जिसके हक़ में जहन्नम होगी उसको जहन्नम में दाखिल किया जाएगा। जन्नतियों जहन्नमियों का तज़किरा आपने कई मरतबा सुना होगा, लेकिन बहुत कम लोगों तक ये हदीस पाक पहुँची होगी मेरे ख़्याल में, क्योंकि अक्सर क़यामत का जो मंज़र है ना वो इतना लंबा है कि वो बताते बताते पूरी बातें बता ही नहीं पाते हैं और टाइम जो है वो ख़त्म हो जाता है। तो आज चूँकि ये समाअत करें कि जन्नत में जाने वाले शख्स तो बहुत हैं, लेकिन आखिरी जन्नती कौन होगा, जन्नत में आखिरी शख्स कौन जाएगा। आज तक सबने ये सुना है कि पहले जाने वाला कौन है, सरदार कौन है, सबके बारे में जानते हैं, लेकिन अभी किसी को ये नहीं पता होगा शायद कि जन्नत में आखिर में कौन जाएगा। तो आखिरी जन्नती के बारे में एक तवील हदीस पाक है, मैं उसको मुख्तसर अंदाज में बताने की कोशिश करूँगा। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद से रिवायत है, फरमाते हैं कि जब वो आखिरी शख्स जो ना जहन्नम के अंदर पड़ा हुआ होगा, कभी उसको ऊपर से आग घेर रही होगी, कभी नीचे से उसको आग घेर रही होगी, कभी आग के समंदरों में लिपट रहा होगा। जहन्नम का अज़ाब बड़ा सख्त अज़ाब है, बहुत सख्त अज़ाब है। कई मकामात तो जहन्नम के ऐसे हैं जिनसे मेरे आका भी पनाह मांगा करते थे अपनी उम्मत के लिए कि या अल्लाह इससे हिफाजत फरमा। बड़े बड़े सख्त मकाम हैं। जहन्नम का सबसे हल्का अज़ाब ये फरमाया कि जहन्नम की आग के जूते शख्स को पहना दिए जाएंगे, सबसे हल्का अज़ाब है। और कहा उसकी गर्माहट की वजह से इंसान का जो ये दिमाग है, इसकी खोपड़ी जो है गलने लगेगी। ये सबसे हल्का अज़ाब है। आज मुश्किल से अगर दिमाग पर थोड़ा सा प्रेशर पड़ जाए ना, थोड़ा सा सर में दर्द हो तो बड़ी तकलीफ़ होती है। ज़रा सोचें, वो शख्स जिसका सर जो है खोलने लगेगा इस जहन्नम की आग की वजह से, उस पर क्या गुजरेगी। तो फरमाते हैं कि उसको कभी तो जहन्नम के अज़ाबों में लपेटा जाएगा, कभी समंदरों के अंदर आग के उसको डाला जाएगा। आखिरकार जब वो चलने की इस्तिताअत पाएगा ना, अल्लाह की कुदरत से, अल्लाह ताला चाहेगा तो वो चलता हुआ ना जहन्नम के ऊपरी हिस्से पर आ जाएगा। जब वो ऊपर आएगा ना, अब पीछे को देख करके कहेगा कि बड़ी बाबरकत ज़ात है मेरे रब की, बड़ा पाक है वो रब कि उसने मुझे तुझ जैसी से निजात अता फरमाई है। जितनी सख्त तरीन तुझ में आग लगी है ना, अल्लाह ताला ने मुझे निजात अता फरमा दी, मेरा रब बड़ा मेहरबान है। जब वो ये कहेगा तो अब वो उसकी पीठ जो होगी वो जहन्नम की तरफ और मुँह जो होगा वो जहन्नम के दरवाज़े की तरफ। दरवाज़ा खुला होगा तो उधर से कुछ हवाएँ आती होंगी। अब वो बंदा देखेगा कि उसके सामने एक दरख्त उगा, और दरख्त बड़ा हो गया और उसके नीचे से पानी भी जारी हो गया। दरख्त के पत्तों से मालूम पड़ रहा है कि उसके ऊपर हवाएं चल रही हैं और दरख्त में साया भी काफ़ी होगा। तो अल्लाह ताला से अर्ज़ करेगा, मौला तेरा यह हक़ीर बंदा गुनहगार बंदा है, मुद्दतों सज़ा काटी है मैंने जहन्नम के अंदर, या अल्लाह तू मुझसे मोहब्बत करता है मेरे मौला, मुझे इस दरख्त के करीब कर दे। अल्लाह ताला फरमाएगा, ये बड़े दिल को सुकून देने वाले ये वाक़यात होते हैं। हम तो अल्लाह तबारक व तआला से डरते हैं, और ये बंदे की, मोमिन बंदे की पहचान होती है कि वो अल्लाह से डरा करता है। अगर जिसके दिल में अल्लाह का खौफ नहीं है ना, तो समझ ले कि वो इंसान ही नहीं है। इंसान होने के लिए अल्लाह का खौफ होना ज़रूरी है। इस्लाम की शर्त, मुसलमान होने की शर्त, मोमिन होने की शर्त यही है कि सबसे पहले बंदा अल्लाह से डरता होगा, फिर हुजूर से मोहब्बत करता होगा, और जो हुजूर से मोहब्बत करता होगा वो अल्लाह से ज़रूर डरता होगा। जिसके दिल में हुजूर का इश्क होगा वो अल्लाह से ज़रूर डरता होगा। और जो अल्लाह के रसूल से मोहब्बत नहीं करेगा तो सबसे पहला तो उसने ब्लंडर ये किया है कि वो अल्लाह से डर ही नहीं सकता है। जब हुजूर की मोहब्बत उसके दिल में नहीं है तो अल्लाह से क्या डरेगा। ये शख्स जो है अल्लाह ताला से अर्ज़ करेगा, मौला ये दरख्त है, इसके नीचे पानी बह रहा है, मुझे इस दरख्त के करीब कर दे, मैं इसका साया हासिल करूँगा और इसके पास जाकर के बैठूँगा, पानी पीऊँगा, कुछ हवाएँ लग जाएंगी मुझको, जो मैंने अज़ाब झेला है मौला कुछ तो हल्का हो जाएगा। अब अल्लाह तबारक व तआला जैसी उसकी शान है फरमाएगा, ठीक है तू मुझसे वादा कर ले इस बात पर कि इसके बाद तो कुछ और नहीं मांगेगा। अब अल्लाह तबारक व तआला के सामने हाथ बांधे खड़ा होगा, मौला ठीक है मैं वादा करता हूँ कि इसके बाद मैं तुझसे कुछ और नहीं मांगूंगा। अल्लाह उसको दरख्त के करीब कर देगा। अब जब दरख्त के करीब होगा ना तो वहाँ जाकर के बैठ जाएगा, पानी पिएगा, पूरा जो उसको काम करना था वो करेगा। अल्लाह ताला जानता है कि ये सब्र नहीं कर पाएगा, इसलिए उसको अता कर दिया। अब अल्लाह की एक और शान देखें, वो उसके आगे को एक दूसरा दरख्त उगा देगा, एक और दरख्त उग जाएगा और वो इस वाले से बड़ा होगा और उसका पानी से ज़्यादा साफ़ होगा। अब ये उस दरख्त को देखता होगा चुपके से, या अल्लाह ये दरख्त भी अगर मुझे मिल जाए। फिर आवाज़ निकाल करके कहेगा, मौला तूने मुझ पर बड़ा एहसान किया, मुझको जहन्नम से आज़ाद कर दिया, या अल्लाह ये जो दरख्त दिख रहा है ना मुझे इसके करीब कर दे। अब बंदे की जो ख्वाहिशात है ना, वो लालची मिजाज दुनिया से ही सबके अंदर होता है। जिसके पास कुछ नहीं है वो कहता है मुझे साइकिल मिल जाए, जिसके पास साइकिल होती है वो कहता है मुझे बाइक मिल जाए, चाहे छोटी हो। जब छोटी आ जाती है तो फिर बुलेट तक उसके ख्वाब चले जाते हैं। जब बुलेट मिल जाए तो फिर सोचता है यार पुरानी हो लेकिन 4 पहिया गाड़ी मिल जाए।
पुरानी मिल जाए तो फिर नया सोचने लगता है, नई मिल जाए तो फिर ऊपर का मॉडल जो है और नया जो ऊपर की हाइब्रिड गाड़ियाँ होती हैं उनको सोचने लगता है। तो ये इंसान का एक मिजाज है कि वो कभी भी एक चीज़ पे टिकता नहीं। इसीलिए अल्लाह ने फरमाया इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूद, कुछ भी अल्लाह अता कर दे कभी शुक्र अदा नहीं करता। तो यही बात उसके साथ में भी होगी। वो जब ना उसने देखा कि एक दरख्त से दूसरे की तरफ अब शिफ्ट होना है उसको, तो फिर कहेगा मौला इस दरख्त के करीब कर दे। अल्लाह फरमाएगा क्या तूने मुझसे वादा नहीं किया था कि तू इसके बाद में कुछ नहीं मांगेगा? कहेगा मौला मैंने वादा तो किया था, लेकिन अब मैं आखिरी बार कहता हूँ मौला इसके बाद मैं कुछ नहीं मांगूंगा, इस वाले दरख्त के पास मुझे भेज दे। इतने सालों अजाब काट के आया है, उसको भी कुछ नेमतें चाहिए कि नहीं चाहिए? दिल कांप रहा होगा। एक शख्स जो भूख के मारे मरा जाए, उसके सामने कोई अच्छा खाना ला करके रख दिया जाए, अच्छा जो है भुनी हुई सब्जी उसके सामने ला करके रखी जाए, तो वो भी दौड़ पड़ता है उसकी तरफ। वो ये तक नहीं देखेगा कि ये है कैसा माल, किस चीज़ का बना हुआ है, वो कुछ नहीं देखता। पानी की अहमियत क्या होती है ये प्यासा जानता है, खाने की अहमियत क्या होती है ये भूखा जानता है, कपड़ों की अहमियत क्या होती है ये नंगा जानता है जिसके पास में कपड़े नहीं हैं। इसी तरह से जब वो जहन्नमी बेचारा जहन्नम से निकल करके आएगा ना, तो उसको मालूम है कि कितने सख्त अजाब झेल करके आए हैं। जब पानी मांगा ना जहन्नम के अंदर, तो माए हमीम दिया गया। ऐसा पानी आका फरमाते हैं जब वो पानी बदन के अंदर जाएगा ना, जिस्म के अंदर, तो जब जैसे जैसे जाएगा एक लकीर खींचता हुआ चला जाएगा और आंतों को जा करके चीर के रख देगा। और इतना ख़तरनाक वो पानी होगा कि दिमाग फट करके बाहर निकल के गिर जाएंगे। इतना सख्त तरीन वो पानी होगा। जो ऐसे पानी पी करके आया हो, ज़क़ूम का कांटेदार दरख्त कड़वा फल खा करके आया हो, मुझे बताएं वो कैसे बर्दाश्त कर सकता है? उसको तो चाहिए ना नेमतें, अब मांगने लगा है वो। जब उसने देखा कि दूसरा दरख्त है, मौला मुझे इसके करीब कर दे। अल्लाह ताला ने फरमाया अब इसके बाद तो कुछ और नहीं मांगा। उसने कहा मैं वादा करता हूँ कुछ और नहीं मांगूंगा। अल्लाह ने उसके करीब कर दिया। अब जब वहाँ जा कर के बैठा, पानी पिया, थोड़ा अरसा रुका, उसके बाद देखा सामने जन्नत का दरवाज़ा है और दरवाजे के पास अल्लाह ने एक और दरख्त उगा दिया है जो इन दोनों दरख्तों से बेहतर था। अब बंदा फिर मौला ये जो दरख्त है मुझे इसके करीब कर दे, मैं इसके करीब कर जाना चाहता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला फरमाएगा तू तो 2 बार वादा कर चुका है हमसे कि अब जो है तू कुछ नहीं मांगेगा, अब तू क्यों मांगता है? उसने कहा मौला वादा तो किया है, लेकिन तू बड़ा अरहमुर राहिमीन है, मेरे रब मुझे उस दरख्त के करीब कर दे। अल्लाह फरमाएगा ठीक है, उसको दरख्त के आगे करीब कर दिया जाएगा, क्योंकि अल्लाह जानता है ये जो है सब्र नहीं कर पाएगा, इसको सब्र नहीं आएगा। अब देख लिया इसने तो। अब जब वहाँ जा कर के बैठेगा जन्नत के दरवाजे के करीब में, उस दरख्त के नीचे साया हासिल करेगा, पानी पिएगा और फिर उसके बाद में क्या करेगा कि कान लगा करके जन्नत के दरवाजे पर बैठ जाएगा। अब जब जन्नती लोगों की इसको आवाज़ें आएंगी ना, तो फिर सजदे में गिर जाएगा, मौला मुझे जन्नत अता कर दे। ये जब तू दरवाजे तक लेकर ही आ गया है तो मौला मुझे इसके अंदर भी दाखिला अता कर दे। अल्लाह फरमाएगा तू तो वादा करके आया था कि कुछ नहीं मांगेगा। कहेगा मौला वादा तो किया था, लेकिन बस चाहता ये हूँ कि अब जब तू यहाँ तक लेकर के आया है, मेरा रब तो वो है जो मुझे यहाँ तक लेकर के आया, तो अंदर लेकर क्यों नहीं जा सकता है? अल्लाह तूने जहन्नम से निजात दी, 2 पेड़ तूने मेरे लिए बदल दिए, मौला तीसरा भी छोड़कर जन्नत में जाना चाहता हूँ। अल्लाह फरमाएगा क्या ऐसा ना हो कि हम तुझको जितनी दुनिया की पूरी उम्र थी उतनी डबल हम तुझको जन्नत में अता कर दें? तो बंदा अल्लाह से अर्ज़ करेगा मौला तू अपने गुनाहगार बंदे से मजाक फरमाता है। ये वो वाक़या था जिस पर अल्लाह के रसूल भी मुस्कुरा पड़े कि अल्लाह तबारक व तआला से जब बंदा ये कहेगा ना जिस हाल में कि मौला तू मुझ गुनहगार बंदे से मजाक करता है, तो कहते हैं ये उसकी बहुत बड़ी जुर्रत है कि वो अल्लाह ताला से ये बात कहेगा। अल्लाह तबारक व तआला फरमाएगा कि मैं हर चीज़ पर कादिर हूँ, जो मैं चाहता हूँ कर दिया करता हूँ। आखिरकार होगा ये कि दरवाजे खुलेंगे, अल्लाह उसको जन्नत भी अता फरमा देगा। फिर जब वो जन्नत के अंदर जाएगा तो दरबान जो होगा उसके सामने हाथ बांध करके खड़ा हो जाएगा दरबान के सामने। तो अब दरबान कहेगा ये आका ये क्या करते हैं, मैं तो गुलाम हूँ आपका। ये कहेगा आप गुलाम हैं मेरे? कहा ज़माने से आपका इंतज़ार कर रहा हूँ। अल्लाह अकबर। फिर उसके बाद में ना एक लाइट इसके सामने से आएगी, रोशनी, तो ये सजदे में गिर जाएगा। वो उठाएंगे कि ये किसके आगे झुकते हैं? कहा ये अल्लाह की रोशनी, अल्लाह के नूर की रोशनी मेरे सामने आ रही। कहा ये अल्लाह का नूर नहीं है, फिर क्या है? कहा अल्लाह ने तुझको जो महल अता फरमाए हैं ना, उन महलों के अंदर इतनी खूबसूरत लाइटिंग हुई है कि उसकी रोशनियाँ निकल करके बाहर आ रही हैं। अल्लाह अकबर। ये सबसे आखिरी जन्नती, सबसे अदना दर्जे का जन्नती, उसका आलम ये है। अल्लाह अकबर। उसके बाद में फिर बंदा आगे बढ़ेगा तो घर के अंदर जाएगा, वहाँ देखेगा हीरे जवाहरात, जन्नत की नेमतें बड़ी बड़ी, और हाइट भी ये नहीं होगी, 130 फुट की हाइट उसकी कर दी जाएगी। और फिर कैसा वो अजीम मंज़र होगा जब उसके लिए हुक्म होगा कि जाओ जन्नत के अंदर, तुम्हारी हूरें जिनको हमने तुम्हारे निकाह में दे दिया तुम्हारा इंतज़ार कर रही हैं। बंदा उधर भी जाएगा, जा कर के देखेगा सारी नेमतों को, पूरे घर की तलाशी लेगा। अब उसके बाद में फिर बंदा कहेगा अल्लाह अभी मेरा घर जो है वो छोटा है। इस वक्त के बारे में फरमाया इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूद, इंसान अपने रब का बड़ा नाशुक्रा है। जहन्नम से निकाल करके 3 मरहले बीच में गुजरे,
پھر اللہ نے جنت عطا فرمائی، اپنے محل کو دیکھ کر کے کہے گا مولا چھوٹا ہے، اللہ فرمائے گا صرف یہی نہیں ہے، پوری جنت کو دیکھ لے، جہاں تک تیری نظر جا رہی ہے ساری کی ساری زمین ہم نے تیرے نام کر دی ہے۔ اللہ اکبر۔ جس قالین پہ وہ چلتا ہوگا نا، فرمایا گیا کہ وہ قالین اتنی لمبی ہوگی کہ دنیا کے 40 سال اس پر چلتے چلتے گزر جائیں گے، لیکن جنتی آدمی کی اسپیڈ بھی اللہ بڑھائے گا تو چند سیکنڈوں میں اس کا فاصلہ طے کر لے گا۔ یہ جنت کا آخری وہ شخص ہوگا جو جنت میں جائے گا۔ ادنا درجے کا عالم یہ ہے، تو جن کو میرے رسول سے محبت ہوگی، جو حضور کے چاہنے والے ہوں گے، جو اس اللہ کی محبت اپنے سینے میں رکھے ہوئے ہوں گے، ان کی جنت کا عالم کیا ہوگا۔ اسی لیے تو جنت کے لیے جب بھی دعا کریں نا تو یہی کرا کریں، اے اللہ بغیر حساب و کتاب کے ہم کو جنت عطا فرما دے۔ اگر حساب و کتاب نہ ہوئے اور جنت مل گئی نا، اور پھر مانگا یہ کریں کہ اللہ تو اپنے حبیب کا پڑوس ہم کو جنت میں نصیب فرمانا، کیونکہ ان سے بڑا مرتبہ کسی کا ہونا نہیں ہے جنت کے اندر، اور جو سب سے بڑے مرتبے کا حامل ہو اس کے پڑوس والے بھی کبھی خسارے میں نہیں رہ سکتے ہیں۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے بار بار اپنے گناہوں کی توبہ کیا کریں، مغفرت طلب کیا کریں۔ میرا رب اگر معاف کرنے پہ آ جائے نا تو اس کے لیے کوئی بھی بڑی چیز نہیں ہے۔ اگر گناہ آپ نے کیے ہیں آسمان تک بھی، اگر اللہ نہ چاہے تو جہنم ہی ملنا ہے، لیکن اگر اللہ چاہ لے تو سارے گناہوں کو مٹا دیا کرتا ہے۔ ایک شخص کا ایسا ہی ہوا، جب قیامت میں فرمایا گا ایک شخص کو لایا جائے گا نا، تو فرشتوں کو تو چونکہ آرڈر مل چکا ہے پہلے ہی کہ جس کے برائیوں کا پلہ بھاری ہوگا اس کو جہنم میں ڈالنا ہے، تو ایک شخص ہوگا جس کی ساری برائیاں ہوں گی، تو فرشتے اس کو آرڈر کے مطابق لے کر کے جائیں گے جہنم میں۔ جب جہنم کے دروازے تک لے کر کے جائیں گے نا تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا اس کو واپس لے کے آؤ۔ فرشتوں سے فرمائے گا فرشتوں کیوں اس کو جہنم میں لے کر کے جاتے ہو؟ فرشتے ڈر جائیں گے، مولا تیرا حکم تھا، تیرا اشارہ تھا کہ جس کا بھی برائیوں کا پلہ بھاری ہو اس کو ہمیں جہنم میں ڈالنا ہے۔ اللہ فرمائے گا اچھا اگر ایسی بات ہے تو اس کا نامہ اعمال ہم کو بھی دکھایا جائے۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ تو علام الغیوب ہے، وہ جاننے والا ہے، سب کچھ بہتر جانتا ہے، لیکن پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا کو دکھانے کے لیے کہ اللہ کتنا رحیم ہے، کتنا غفور ہے، یہ اپنی شان غفوری اور شان رحیمی جو ہے اللہ تعالیٰ قیامت میں دکھائے گا کہ لاؤ اس کا نامہ اعمال ہم کو بھی دکھایا جائے۔ فرشتے پیش کریں گے۔ اب جب فرشتے دیکھیں گے نا تو کوئی گناہ اس کے حق میں لکھا ہی نہیں ہوگا، جتنی ہوں گی سب نیکیاں ہی ہوں گی، گناہ کوئی ہوگا ہی نہیں اس کے پاس میں۔ اللہ سے ڈرتے ہوئے عرض کریں گے مولا ہم نے جب دیکھا تھا تو صرف گناہ ہی گناہ تھے، اب تو نیکیاں پتہ نہیں کہاں سے آ گئیں، گناہ سارے مٹ گئے، مولا نہیں جانتے ہم سے کہاں غلطی ہوئی، ہم نہیں جانتے، جو ہم نے لکھا تھا ہم نے وہی یہاں پر پیش کیا اور اسی کے سبب میں اس کو جہنم میں لے کر کے جا رہے تھے۔ اللہ فرمائے گا فرشتوں غلطی تمہاری نہیں ہے، بات میری رحیمی اور میری کریمی کی ہے، بات یہ ہے کہ میں ارحم الراحمین ہوں۔ اس نے پوری زندگی بھلے ہی گناہ کیے تھے، لیکن ایک دن نہ آدھی رات کو اٹھا اور اٹھنے کے بعد میں اس کو اپنے جرم کا احساس ہونے لگا، اور اس احساس کے بدلے میں اس نے کیا کیا کہ مصلی بچھا کر کے نماز کے لیے کھڑا ہو گیا۔ نماز پڑھنے کے بعد میں پھر اس نے ہاتھ اٹھا کر دعا کی تھی کہ اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دے۔ کہا اس دن جو یہ رویا تھا نا، اس کا ایک آنسو نکل کر کے زمین پہ گرا تھا، اس ایک آنسو کے بدلے میں ہم نے اس کی زندگی بھر کے گناہوں کو معاف کر دیا ہے۔ اتنا رحیم و کریم رب، اور اس سے معافی نہ مانگی جائے، کبھی اس سے رجوع نہ کیا جائے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ زندگی دی ہے اس سے معافی مانگنے کے لیے، جتنے گناہ ہو گئے نا اس کی معافی کی جائے، اللہ سب کو معاف کرنے والا ہے۔ وہ اتنا رحیم و کریم رب ہے، اس کو تو بہانا چاہیے اس کی رحمت کو کسی کے گناہ معاف کرنے کے لیے، وہ تو خود چاہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جگہ جگہ قرآن میں فرمایا کہ تمہارا رب بڑا رحیم ہے، تمہارا رب بڑا گناہوں کو معاف کرنے والا ہے۔ اور رب تو اتنا رحیم ہے کہ قیامت میں ایک شخص کو نا جب اس کے برائیاں دیکھ کر کے اس کو جہنم میں لے جا رہے ہوں گے تو وہ تھوڑے سے راستے پر جا کر کے پیچھے مڑ کے دیکھے گا، پیچھے مڑے گا اور دیکھے گا کہ یا اللہ کوئی اسباب نکل آئے ایسے جو میری مغفرت ہو جائے۔ وہ اللہ تعالیٰ کو دیکھے گا کہ شاید اللہ تعالیٰ مجھ پر رحم کر لے، وہ بڑھ جائے گا آگے، پھر آدھے راستے پر جا کر کے پھر پیچھے مڑ کے دیکھے گا کہ شاید کوئی ایسا ہو جو میری سفارش کر لے، مجھے جنت میں لے جائے، جہنم سے بچا لے، لیکن جب دیکھے گا نا اس کو کوئی آثار نظر نہیں آئیں گے۔ آخری راستے کے پاس میں جا کر کے پھر پیچھے دیکھے گا تو اللہ فرمائے گا اس کو واپس لے کے آؤ۔ فرشتے اس کو واپس لے کر کے آئیں گے اللہ کی بارگاہ میں۔ اللہ فرمائے گا بتاؤ 3 مرتبہ تم متوجہ ہوئے میری طرف، بار بار تم نے پلٹ کے دیکھا، کیوں؟ کس کو دیکھ رہے ہو؟ جب تیرا حساب و کتاب ہو چکا ہے تو کس کو دیکھتا ہے؟ بندہ عرض کرتا ہے مولا میں جب تھوڑے سے راستے پر چلا نا تو مجھے ایک دم سے یاد آ گیا، تو نے قرآن میں فرمایا تھا نا کہ تیرا رب بڑا رحمت والا ہے اور بڑے گناہوں کو معاف فرمانے والا ہے۔ اللہ مجھے یہی یاد آیا، جو رب رحمت کرنے والا ہو، جو رب گناہوں کو معاف کرنے والا ہو، وہ اتنا تو رحیم ہے کہ میرے چھوٹے سے گناہوں کو معاف کر سکتا ہے، جتنی بڑی اس کی رحمت ہے اس کے آگے تو میرے گناہ کچھ بھی نہیں ہے، اللہ چاہے تو معاف کر سکتا ہے۔ کہا مجھے یہ یاد آ گیا اس لیے میں نے پلٹ کے دیکھا۔ اس کے بعد کہا جب میں آدھے راستے پر گیا تو مجھے ایک دم سے یاد آیا کہ تو نے اپنے حبیب کو یہ حکم دیا تھا کہ لوگوں کو یہ بات بتائیں کہ اے لوگوں جب تم اپنی جانوں پر ظلم کر لو نا، اپنی نفسوں پر از حد جو ہے بوجھ ڈال دو گناہوں کا، تب بھی اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہونا، اللہ تعالیٰ سارے گناہوں کو معاف کرنے والا ہے، سارے گناہوں کو معاف کر دیا کرتا ہے۔ کہا جب میں نے یہ سنا تھا نا کہ سارے گناہوں کو معاف کر دیا کرتا ہے، اور جب مجھے یاد آیا
تو میں سوچنے لگا مولا جب ساروں کے سارے گناہ معاف ہو سکتے ہیں تو مجھ بیچارے کے گناہ معاف کیوں نہیں ہو سکتے؟ کہا مولا بس میں یہی سوچ رہا تھا۔ کہا جب آخری راستے پر گیا تو پھر مجھے یاد آیا کہ وہ رب بڑا غفور الرحیم ہے۔ پھر مجھے تیرے کلام کی آیتیں یاد آنے لگی مولا، بس میں بار بار یہی پلٹ کر کے دیکھ رہا تھا۔ اللہ تعالیٰ فرشتوں سے فرمائے گا اس کو چھوڑو، پھر اس شخص سے حکم ہوگا جا جنت میں چلا جا۔ فرشتے عرض کریں گے مولا اس کو کیوں جنت دی جاتی ہے؟ کہا بات یہ ہے کہ اس نے آج مجھ کو میری رحمت کا واسطہ دے دیا ہے، بات یہ ہے کہ اس نے مجھ کو میرے رحم کا، میری شان غفوری کا واسطہ دیا ہے، اور میں اپنے عزت و جلال کی قسم کھا کر کے کہتا ہوں میں ارحم الراحمین ہوں۔ اگر میرا بندہ سمندر کی جھاگ برابر بھی گناہ کر لے گا اور میری شان رحیمی کا واسطہ دے کر مجھ سے گناہوں سے توبہ کرے گا، میں اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دوں گا۔ یہ اس رب کی رحمت کا معاملہ ہے۔ وہ رب تو خود چاہتا ہے کہ بندے آئیں۔ اللہ تعالیٰ نے جب فرمایا نا، اللہ کے رسول کو حکم دیا کہ جب بھی تم سے کوئی میرے بارے میں پوچھے تو کہہ دو کہ میں اس کے قریب ہوں۔ جب میرا بندہ مجھ سے دعائیں طلب کرتا ہے، مجھ سے توبہ کرتا ہے، میں اس کی توبہ کو بھی قبول فرماتا ہوں، اس کی دعاؤں کو بھی قبول فرماتا ہوں۔ جب اللہ تعالیٰ خود چاہتا ہے، ہماری دعائیں خود قبول کرنے والا ہے، تو ہم اللہ سے کیوں نہیں مانگتے؟ ہم اللہ سے اپنے گناہوں کی مغفرت کیوں طلب نہیں کرتے؟ اگر اللہ کی نظر میں معاف ہو گئے تو خدا کی قسم اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں تو زندگی بہتر بنانی ہی ہے، لیکن آخرت میں بھی بغیر حساب و کتاب کے اللہ تعالیٰ جنت میں داخلہ نصیب فرمائے گا۔